अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी प्यारी बहनों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, आपके घरों में सुकून अता फरमाए और आपकी हर जायज़ परेशानी को दूर फरमाए। आमीन। मेरी प्यारी बहनों, आज की इस वीडियो में मैं एक बहुत ही ज़रूरी और दिल से जुड़ा सवाल लेकर आई हूँ। एक बहन ने मुझसे पूछा है, बाजी, अगर शबे महराज की मुबारक रात में हम नापाक हो तो फिर हम इबादत कैसे करें? बहनों, ये सवाल सिर्फ एक बहन का नहीं है, ये सवाल हज़ारों माँ बहनों के दिल का सवाल है। क्योंकि शबे महराज कोई मामूली रात नहीं है, ये वो मुबारक रात है जिसमें हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने आसमानों पर बुलाया। इसी रात अल्लाह से बातें हुई, जन्नत और जहन्नम दिखाई गई और पूरी उम्मत के लिए नमाज जैसा अनमोल तोहफ़ा मिला। तो मेरी प्यारी बहनों, जब ऐसी बड़ी रात आती है और कोई औरत नापाक होती है तो उसका दिल टूट जाता है। वो सोचती है सब इबादत करेंगे, लेकिन मैं क्या करूं? मेरी प्यारी बहनों, सबसे पहले ये बात दिल में बैठा लीजिए, अल्लाह किसी को उसकी मजबूरी पर सज़ा नहीं देता। नापाक हालत में क्या नहीं कर सकते? अगर कोई औरत हैज़ महीने की हालत में है तो वो नमाज नहीं पढ़ सकती और नमाज के बाद में कज़ा भी नहीं है। वो कुरान मस्जिद को छू नहीं सकती और ना ही कुरान की आयत देखकर या ज़बान से पढ़ सकती है। ये सब अल्लाह का हुक्म है और इसमें औरत का कोई गुनाह नहीं। अब ध्यान से सुनिए, आप क्या क्या कर सकती है। मेरी प्यारी बहनों, अगर आप नापाक हैं तो भी आपके लिए इबादत के दरवाजे बंद नहीं होते। आप जानमाज बिछा सकती है, सुकून से बैठ सकती है और अल्लाह का जिक्र कर सकती है। अब मैं आपको एक एक करके सब बताती हूँ ताकि आप वीडियो को सुनकर आराम से अमल कर सके। दरूद शरीफ कसरत से पढ़िए। आप नापाक हालत में भी दरूद शरीफ पढ़ सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला अली मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला अली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आप कलमे भी पढ़ सकते हैं। पहला कलमा तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आप दूसरा कलमा भी पढ़ सकते हैं। दूसरा कलमा शहादत अशहदु अल्ला ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन व अब्दुहु व रसूलहु। आप तीसरा कलमा भी पढ़ सकते हैं। तीसरा कलमा तमजीद सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु व अल्लाहु अकबर वलाहु वला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। तो मेरी प्यारी बहनों, आप 6 कलमे पढ़ सकते हैं। दुआ की नीयत से पढ़ी जाने वाली बातें। मेरी प्यारी बहनों, कुछ आयतें ऐसी हैं जो दुआ की शक्ल में हैं। अगर आप दुआ की नीयत से पढ़ें तो कोई गुनाह नहीं। जैसे रब्बना तन फिदनातिल व हसना व फिल आखरती व हसना व किन अज़बनार। बस ध्यान रहे, नीयत दुआ की हो, कुरान पढ़ने की नहीं। तो मेरी प्यारी बहनों, आप समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है।
آپ بس نماز اور قرآن شریف نہیں پڑھ سکتے، آپ درود شریف اور اللہ کا ذکر تسبیح کر سکتے ہیں۔ اللہ کے نام کی تسبیح آپ ضرور پڑھیں، یا رحمانو یا رحیمو، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ آپ اللہ کے ناموں میں سے کوئی بھی ذکر کر سکتے ہیں، یا سمیع، یا حی، یا قیوم، آپ اس میں سے کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ میری پیاری بہنوں، شب معراج کی رات صرف سجدے کا نام نہیں، یہ رات ہے اللہ سے جڑنے کی۔ اگر آپ ناپاک ہیں تو بھی آپ اللہ کی رحمت سے کبھی دور نہیں ہوتے۔ اب یہ ویڈیو کے آخر میں آپ سے دل سے دو باتیں کہنا چاہتی ہوں۔ سب سے پہلی بات، کبھی بھی اپنے آپ کو اللہ کی رحمت سے دور مت سمجھیے۔ اگر آپ ناپاک ہیں تو یہ آپ کی کوئی غلطی نہیں، یہ اللہ کا بنایا ہوا ایک قدرتی نظام ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی عورت کو اس کی مجبوری کی وجہ سے کبھی بھی ثواب سے محروم نہیں رکھتا۔ اگر آج شب معراج کی رات آپ سجدے میں نہیں جا سکتی تو یقین مانیے آپ کا دل کا درد، آپ کی آنکھوں کے آنسو اور آپ کی سچی دعا اللہ تک ضرور پہنچتی ہے۔ میری پیاری بہنوں، ہم اکثر سوچ لیتے ہیں کہ عبادت صرف نماز کا نام ہے، لیکن یاد رکھیے عبادت صرف سجدے کا نام نہیں، عبادت اللہ سے جڑنے کا نام ہے۔ اگر آپ اللہ کو یاد کر رہی ہے، درود شریف پڑھ رہی ہے، اپنے بچوں، اپنے گھر، اپنی پریشانیوں کے لیے دعا کر رہی ہے، تو آپ بھی اسی شب معراج کی رات اللہ کی رحمت میں ہیں۔ میری پیاری بہنوں، آج کی دنیا میں سب سے زیادہ جو چیز عورت کو توڑتی ہے وہ ہے مایوسی، اور مایوسی شیطان کا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ اسی لیے کبھی بھی یہ مت سوچیے کہ میں ناپاک ہوں، میری عبادت قبول نہیں ہوگی۔ نہیں بہنوں، اللہ دل دیکھتا ہے، حالات نہیں۔ اب میری آپ سب سے چھوٹی سی گزارش ہے، اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو سکون دے، اگر آپ کو ایک بھی بات کام کی لگی ہو تو مہربانی ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ایسے ہی دین کی سچی اور آسان باتیں آپ تک پہنچتی رہے۔ اور میری بہنوں، میں آپ سے ایک خاص بات کہنا چاہتی ہوں۔ آج کی اس مقدس رات میں آپ سب کے لیے دعا کروں گی، لیکن اس کے لیے مجھے آپ سے ایک چھوٹی سی مدد چاہیے۔ مہربانی کمنٹ میں اپنا نام ضرور لکھیں، تاکہ میں آپ کے نام سے دعا کر سکوں کہ اللہ آپ کی پریشانیاں دور کرے، آپ کے دل کو سکون دے، آپ کے گھر میں برکت دے، اور آپ کو کبھی مایوس نہ ہونے دے۔ اور آخر میں اس ویڈیو کو دوسری بہنوں تک ضرور پہنچائے، کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی بہن آج چپ چاپ رو رہی ہو اور یہی ویڈیو اس کے دل کو تسلی دے۔ میری پیاری بہنوں، اللہ ہم سب کو اپنی رحمت میں رکھے، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے اور ہمیں اپنے قریب کر لے، اور اس مبارک رات کے صدقے اور اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔